जी नाज़रीन, अभी मेरे पास जो शख्सियत है वो ना सिर्फ कनाडा के अंदर बल्कि पूरे वर्ल्ड की रिनोन पर्सनैलिटी हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं, रिसर्चर हैं, साइंटिस्ट हैं और इनकी अच्छी खासी पब्लिकेशन है। ना सिर्फ इन्होंने बुक्स लिखी है बल्कि रिसर्च आर्टिकल्स इनके काफ़ी मरूफ हैं और क्रेडिबल जर्नल में पब्लिश हुए हैं। तो मेरे पास डॉक्टर मोहम्मद इकबाल नदवी साहब हैं। इनका अपना अदारा भी है, इसके साथ साथ ये इकना के हमारे प्रेसिडेंट भी थे। आज क्योंकि हम यहाँ पे इकना कन्वेंशन में, ये 35th एनुअल इकना का कन्वेंशन है, यहाँ पे इनसे मैंने रिक्वेस्ट की तो इन्होंने मुझे आज टाइम दिया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपने ऑडियंस को जो हम न्यूज़ के देखने और जानने वाले हैं उनसे उनके बिहाफ पे गुजारिश करूंगा कि आप अपना तारफ करा दें ताकि लोग जान सके आपको। जी, मेरा नाम मोहम्मद इकबाल मसूद नदवी है और इंडिया में भोपाल से मेरा ताल्लुक है। मैंने वहाँ भोपाल में मेरी तालीम भी वहीं हुई, इंतज़ाम किया। मेरी दीनी तालीम ज़्यादा हुई है और फिर मैंने नज़रुल उलमा लखनऊ में पढ़ा। मैंने सऊदी अरब में मैंने मदीना यूनिवर्सिटी से फिर मक्का यूनिवर्सिटी से PhD की फिक़ह में, फिर वहाँ किंग्स यूनिवर्सिटी में पढ़ाता रहा हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर 1998 में 98 में यहाँ आ गया था कैलगरी में, 6 साल वहाँ रहा। अब यहाँ पर मैं टोरंटो में अल्फला के साथ मैं अटैच था। अब इस वक्त मैं मुख्तलिफ सर्विसेज दीनी लिहाज से करता हूँ। मसलन इस्लामिक फाइनेंस की सर्विस है, इस्लामिक हलाल फूड की सर्विस है, उसके अलावा काउंसिलिंग है। मैं इंडियन काउंसिल ऑफ इमाम के चेयरमैन भी हूँ और हमारी फिक़ह मजलिस है जो दीनी मसाइल पर फतवे देती है। तो अगर इतना की जिम्मेदारियों में मैंने अभी इसमें रिलीजियस कमेटी है, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी मसरूफियात हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कम्युनिटी की खिदमत यहाँ पर 26 साल से कर रहा हूँ। उसके मुझे उम्मीद है कि उसका ये फ़ायदा होगा। कम्युनिटी जुड़ रही है, इस्लाम की तरफ उनकी वापसी अच्छी तरह से हो रही है, इस्लाम के लिए अच्छे दाई बन रहे हैं और हमारी नई नस्ल जो आ रही है वो इंशाअल्लाह इस्लाम की अलमबरदार होगी। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अभी मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये इकना का कन्वेंशन है, तकरीबन 35th ये कन्वेंशन है और पूरे कनाडा से लोग आते हैं। आप क्या समझते हैं इस तरह के कन्वेंशन की ज़रूरत है और सियासी एतबार से और मजहबी एतबार से क्या इस तरह की एक्टिविटीज़ हमें कोई मदद करती? असल में कैनेडियन का हमारी जो इकना है, आपको मालूम है कि जो पहले 2 हिस्से थे इसके, जी US के साथ हिस्सा जुड़ा हुआ था हमारा। 2004 से ये कैनेडियन बन गई है बाकायदा। तो हमारी सारी सरगर्मियाँ होती हैं। हमारी इकना कनाडा US की जो सरगर्मियाँ जी हैं माशाल्लाह वो तो बहुत बड़ी है। 30,000 लोग कन्वेंशन में आते हैं। यहाँ पर हम करते थे पहले कई साल तक किया हमने, लेकिन बीच में हमारा सिलसिला रुक गया था। अब हमने फिर से शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल का जो कन्वेंशन है तो कई सालों के बाद तादाद के लिहाज से भी बड़ा अच्छा है, तंजीम के लिहाज से भी बहुत अच्छा है और माशाल्लाह लोगों की दिलचस्पी के लिहाज से बहुत अच्छा है। स्पीकर भी बड़े अच्छे हैं। लेकिन हमारे मकसद 3 हैं कन्वेंशन में। पहला मकसद तो है हमारा इस्लाम का तारुफ, जी जी दूसरा है इकना का तारुफ और तीसरा ये है कि कम्युनिटी को ये बताना कि हम इस्लाम के लिए जो काम कर रहे हैं उसमें आप कैसे शरीक हो। जी जी ये मकसद हमारे कन्वेंशन से है और इसीलिए हमारे यहाँ मुख्तलिफ किस्म के स्पीकर आते हैं जो मुख्तलिफ लिहाज से इस्लाम की बात करते हैं और लोग उनको सुनते भी हैं, पसंद भी करते हैं। लेकिन हम ये चाहते हैं जब इस्लाम की दावत को मान लें तो उसका हिस्सा भी बने और उसको खुद भी एक्टिव हिस्सा लें। लेकिन डॉक्टर साहब मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि इस तरह की पूरी जितने भी एक्टिविटी होती हैं वो चाहे तबलीगी जमात की हों, चाहे प्रोफेसर डॉक्टर तारुल कादरी साहब की हों या और जितने भी मसालक और मज़ाहब हैं, उनका कैनेडियन सियासत के अंदर और कनाडा का जो पूरा डायस्पोरा है, खसूसन जो यंगस्टर्स हैं जो यहाँ पे बोर्न एंड रेज्ड हैं, वो उन पे उस तरह का इम्पैक्ट नहीं होता जिस तरह का मैं समझता हूँ कि होना चाहिए। इस्लाम की आउटरीच होनी चाहिए। ये सियासत के ऐवानों में, बिजनेसेस में, हर तरह से हर जगह पे जिस तरह इस्लाम को नजर आना चाहिए उस तरह का नजर नहीं आता, महसूस नहीं होता। उसकी क्या वजूहत है? उसमें 3 मसले हैं। जी जी पहला मसला तो ये कि हम मुख्तलिफ मुल्कों से आए हैं, यहाँ समझ आए हैं तो वहाँ की भी कुछ चीज़ें अपने साथ लाए हैं, जी है ना। अब مثلا मेरा बैकग्राउंड एक मिनट से है तो मैं वहाँ की कुछ चीज़ें यहाँ ले आया हूँ। लेकिन असल में हमारी ज़रूरत ये है कि हम कनाडा के हालात के हिसाब से और यहाँ की ज़रूरत के लिहाज से और यहाँ की कम्युनिटी के लिहाज से हम वो काम करें जिससे कम्युनिटी भी यहाँ पर कनाडा के हालात के मुताबिक तरक्की कर सके, मुसलमान बन के रह सके और इस्लाम को दूसरों को फैला सके। लेकिन जहाँ तक तंजीमों का ताल्लुक है तो हमारे पास कैनेडियन काउंसिल ऑफ इमाम है जो हम चाहते हैं कि सारे लोगों को जमा करें और उसमें हम कम से कम विवाद चाहते हैं हर एक से। कोई अगर आप कोई काम कर रहे हैं करें आप, लेकिन कम से कम दूसरों के काम को रुकावट न बने, उनके काम को प्रमोट कर सके तो और अच्छी बात है। लेकिन तीसरी बात ये अगर आप ये तय कर लें अच्छी बात ये होगी, लेकिन चूंकि हमारे कोई अथॉरिटी नहीं है कि हम आपस में डिस्ट्रीब्यूशन कर लें
کہ فرض کیا آپ علم کے میدان میں کام کر رہے ہیں، ایک آدمی چیریٹی کے میدان میں کام کر رہا ہے، ایک آدمی فرض کیا دعوت کے کام میں کر رہا ہے، تو ایک دوسرے کے ساتھ جڑنے کا جو طریقہ ہے وہ کینیڈین کونسل آف امام کا مشن یہی ہے، اور اتنا کا بھی مشن یہی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب کئی سارے ایسے ایشو ہیں جو کینیڈین سوسائٹی کے ساتھ، اس کلچر کے ساتھ، اس ثقافت کے ساتھ ٹکراتے ہیں، اور کئی سارے ایسے ایشوز ہیں کہ جو کینیڈین گورنمنٹ بھی الاؤ نہیں کرتی، وہ چاہے فلسطین کا ایشو ہو، وہ چاہے افغانستان کا ہو۔ اس اعتبار سے آپ کیا کہیں گے؟ ابھی ہم اذان کے لیے وقفہ کرتے ہیں۔ جی ناظرین، درمیان میں کیونکہ اذان کا وقفہ ہو گیا تھا تو ہماری بات ہو رہی تھی کہ کینیڈا کے اندر کیونکہ یہ ایک ڈفرینٹ سوسائٹی ہے، یہاں پہ ایتھیزم بھی ہے، اسلام فوبیا کے بھی حوالے سے چیلنجز موجود ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ کینیڈا کے اندر جو اسلام کی تبلیغ کے حوالے سے کون سے ایسے مسائل ہیں جو اگر ایڈریس ہو جائیں تو شاید اسلام کی تبلیغ کرنا آسان ہو؟ دیکھیے اصل میں 3 چیزیں ہمارے لیے بڑی ضروری ہیں سمجھنا۔ جی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلام ہے کیا، اور اس کے روٹس کیا ہیں، اس کے ریسورسز کیا ہیں۔ جی دوسرے الفاظ میں ہمیں یہاں پر اسلام کو پیش کرنا ہے جو کتاب و سنت میں ہے، اور جو ہمارے گولڈن ایرا جو ہمارا دور تھا عیسائی، اس پہ لوگوں نے اس پہ عمل بھی کیا ہے، تو ہمیں اس کو پیش کرنا ہے۔ جی جی دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اس وقت ساری انسانیت کو مخاطب کرنا ہے، یعنی ہمارا اسلام صرف ہمارے لیے نہیں ہے جو ہمیں مطلب یہ کرنا ہے، دوسروں کے لیے ہے، دوسروں کے لیے بھی ہے۔ اس کی سب سے بہتر شکل یہ ہوگی کہ ہم خود اسلام کا رول ماڈل بنیں، یعنی اسلام کو کتاب پڑھ کے لوگ نہیں سیکھیں گے جتنا ہمارے مثالی حالات سے سیکھیں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس دنیا کے اندر بہت سے مسائل ہیں، ہر جگہ مسئلے ہیں، لیکن پہلی بات ہمیں توجہ دینی کہ ہم کینیڈا میں کس طریقے سے ایسا ماحول پیدا کریں جو مسلم فرینڈلی ہو جائے، جو مسلمانوں کے لیے دیکھیے یہاں پر کمیونٹی میں 2 ہی مسئلے ہیں، یا تو یہاں اسلام سے ناواقفیت ہے یا غلط معلومات ہے، تو کون اس کو دور کرے گا؟ مسلمان ہی کریں گے یہ کام کہ واقفیت ہم ان کی بڑھائیں اور جو غلط فہمیاں ان کو دور کریں۔ اب اس کے بعد یہ مسئلہ نہیں ہے کہ وہ ہمارے اسلام کو لیتے ہیں کہ نہیں لیتے، نہ بھی چاہتے ہیں کہ اسلام کو ان کو مجبور کریں گے، لیکن اسلام ان کے پاس ایک ایسا آپشن بن سکتا ہے جس کو وہ محسوس کریں گے ان کے لیے بھی بہتر آپشن۔ لیکن ڈاکٹر صاحب وہ جو کینیڈین جو گورے ہیں یہاں پہ جو خصوصاً پرٹیکولرلی وائٹ پیپل ہیں وہ کنفیوز ہیں کہ اسلام کی کون سی پراکسی ٹھیک ہے۔ اب ایرانین کہتے ہیں ان کا بھی اپنا ایک اسلام کی تشریح ہے، سنی بھی ہے، بریلوی بھی ہے، حنفی بھی ہے، نہ صرف وہ نام کے ساتھ موجود ہیں بلکہ ان کے مراکز بھی ڈفرینٹ ہیں، ان کا کراؤڈ بھی ڈفرینٹ ہے۔ تو ہمارے جو آپس کے ڈس ایگریمنٹس ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اگر ان کو ہم اسٹریم لائن کر لیں تو وہ ہمیں اسلام کو پوری قوت کے ساتھ پیش کرنے میں مدد دے گا؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی جی کہ اگر ایک آدمی واقعی سنسیئر ہے اور پری آکوپائڈ نہیں ہے، پہلے سے اس کا ذہن اسلام کے بارے میں نہیں بنا ہے، جی جی اور دوسرا یہ ہے کہ وہ نیگیٹو نہیں ہے، تو آپ یقین کیجیے کہ اسلام آج بھی اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنی فلاسفی اگر سنا اور اسلام کی فلاسفی کو مان لے تو ان کو صرف معلوم ہو جائے گا کہ اسلام صحیح کیا ہے۔ دیکھیے میں ایک مثال دوں، شہر میں ہر جگہ گندا پانی بک رہا ہے، تو آپ گندا پانی کی وجہ سے پانی پینا نہیں چھوڑیں گے، آپ کی تلاش رہے گی کہ اچھا پانی کہاں سے ملے گا۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا کام ہے، یہی اسلام کا کام ہے۔ تو اسلام کے نام پہ کون کیا کر رہا ہے مجھے اس سے بحث نہیں ہے۔ اسلام کا اللہ نے ہمارے ساتھ 2 کام کیے جو کسی کے ساتھ نہیں کیے، کہ قرآن محفوظ ہے، نبی کریم کی سیرت محفوظ ہے، اور دوسرے اس امت کی ایک تاریخ ہے، یہ آج نہیں پیدا ہوئی امت، یہ 14 سال سے ہے۔ تو اگر ہم اس تاریخ کو دیکھیں گے تو ہمارے یہاں یقیناً بلیک اسپاٹس ہیں، کالے اسپاٹس ہیں، لیکن ہمارے سفید حصے زیادہ ہیں، سرخ جو ہمارے اچھے حصے ہیں وہ زیادہ ہیں۔ تو اگر آپ ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام بہت اچھا ہے مسلمان خراب ہے تو آپ اسلام کے اچھے نمائندے بن جائیں گے، تو اسلام آپ کے ذریعے سے پھیل جائے گا۔ بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر ندوی صاحب، آپ نے ہمارے لیے آج ٹائم دیا۔ تو میں اپنے ناظرین جو نہ صرف یہاں پہ کینیڈا میں بلکہ پوری دنیا میں خصوصاً پاکستان انڈیا میں ہمارے ہم نیوز کے جو ناظرین موجود ہیں ان کو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کے حوالے سے کینیڈین جو معلومات ہیں وہ ایک سیر حاصل ڈاکٹر صاحب کے ساتھ گفتگو کے شکل میں میسر ہے۔